अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी और हुकूमत के दरमियान मुआहिदा हो गया है, अवाम की फतह हुई है, लेकिन बहुत सारे सवालात भी हैं। वो लोग जो मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात लगाते रहे, प्रोपेगेंडा करते रहे, भारत इसमें क्या कुछ कहता रहा, उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे। फलस्तीनियों का जवाब आ गया है सदर ट्रंप को। सदर ट्रंप ने उसको वेलकम किया है और इसराइल को कहा है कि आप फौरन जंग बंदी करें, बमबारी खत्म कर दें। लेकिन क्या फलस्तीनियों ने सदर ट्रंप साहब का जो फार्मूला है उसको मनोवन मान लिया है? उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे। एक खातून वजीर आजम बनने वाली हैं। जी हाँ जी, बड़ी खबर आपको दे रहा हूं कि एक खातून वजीर आजम बनने वाली हैं। क्या तफसीलात हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। कुछ मजीद खबरें हैं, कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाए। लेकिन सबसे पहले ये सामने आप देख सकते हैं, ये वो मुआहिदा है जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी यानी आजाद कश्मीर के अंदर जो लोग बैठे हुए थे, जो एहतजाज कर रहे थे, अवाम थी जो, उनके माबैन और हुकूमत के माबैन हुआ है। इसमें बहुत सारी जो शराइत थी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की, आजाद कश्मीर की अवाम की, उनको मान लिया गया है। कुछ के ऊपर फौरन अमल दरामद होगा, कुछ के ऊपर एक तरह से कमेटीज बनेंगी, देखा जाएगा कि कैसे अमल दरामद किया जाए। लेकिन खुशाइंद बात यह है कि एक तरह से अवाम की फतह हुई है, अवाम की जीत हुई है। और ये जो सारे मुतालबात थे, इसमें से कोई भी ऐसा मुतालबा नहीं था जिसके ऊपर आप वतन दुश्मनी का इल्जाम लगाएं। अब यही वो लोग हैं जिनके साथ बैठ के हुकूमत ने ये सारा मुआहिदा किया, लेकिन इन्हीं के ऊपर ये लोग इल्जामात लगाते रहे। राना सनाउल्लाह साहब भी, ये सामने आप तस्वीर के अंदर देख सकते हैं कि बैठे हुए हैं जब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ बातचीत हो रही है। एक टीवी प्रोग्राम में बैठ के इन्होंने इंडिया का जिक्र किया। उसके अलावा फिर नून लीग से वाबस्ता दीगर जो अकाउंट्स वगैरह हैं वो भी बार बार इंडिया का जिक्र करते रहे और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के ऊपर इल्जाम लगाते रहे। अब अगर आप इनके मुतालबात देखें तो इसमें एक जो मुतालबा है, जो मुआहिदा हुआ है, जिसके ऊपर बाकायदा दोनों फ्रीकैन ने साइन कर दिया, उसमें लिखा हुआ है कि आजाद कश्मीर के हर जिले में सीटी स्कैन और MIR की मशीनें लगाई जाएंगी। MRI जो मशीनें होती हैं जिससे वो स्कैन वगैरह किया जाता है, मरीजों को देखा जाता है। क्या ये कोई भारत का एजेंडा था? इसके अलावा दीगर आप इनके मुतालबात देख लें। ये कहते थे कि जी हुक्मरान शराफिया की मराद खत्म करें, कम करें। तो इसमें कौन सी ऐसी बुराई है? ये एक लेटर सोशल मीडिया पे काफी ज्यादा सर्कुलेट कर रहा है। ये कोई आजाद कश्मीर के वजीर हैं, उन्होंने लिखा हुआ है जनाब कि उनकी जो सरकारी प्राडो है उसको ठीक करवाने के लिए 72 लाख से ज्यादा पैसा चाहिए। क्या ये पैसा ऐसे इन लोगों के ऊपर खर्च होना चाहिए या फिर अवाम पे खर्च होना चाहिए? वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं सेहत पे पैसा खर्च करें, तालीम पे पैसा खर्च करें, जो बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर पैसा खर्च करें, पुल बनाएं, ये करें। ये सारे मुतालबात क्या भारत को सूट करते हैं या कश्मीर की अवाम को सूट करते हैं? एक तो कश्मीरियों को दोनों हाथों से सलाम है, जिस तरीके से हमेशा से उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा भी लड़ा, अपना मुकदमा भी लड़ा, और इस दफा उन्होंने अपने हकूक की जब बात की, कतन उन्होंने ये नहीं कहा कि जी हम पाकिस्तान के खुदा न खास्ता आइन को नहीं मानते, हम ये नहीं करते, वो नहीं करते। उल्टा यहां से कुछ ट्विटर अकाउंट्स और पाकिस्तान से कुछ इस तरह के लोग, सहाफी, इस किस्म की नामुनासिब बातें करते रहे, लेकिन उन्होंने कोई भी ऐसी बात नहीं की। वो सिर्फ कॉन्सेंट्रेट कर रहे थे, कोई सियासी एजेंडा नहीं था, किसी सियासी जमात की वो नुमाइंदगी नहीं कर रहे थे। वो ये कह रहे थे कि भाई हमारे ये मसाइल हैं, आप इन मसाइल को हल करें। और अब वो हुकूमत ने भी मान लिया। तो यही चीज अगर आप पहले मान लेते तो इसमें कौन सी ऐसी बुराई थी? ये सारा मसला पहले भी हल हो सकता था। इस्लामाबाद से आपने मुज़ाकरात के लिए एक वफ्द भेजा, लेकिन पहले पुलिस भेजना जरूरी था। फिर अब वो जो बात करते हैं कि जी यहाँ पे अशराफिया का प्रोटोकॉल है, ये साइड पे वीडियो चल रही है, आप ये वीडियो देखें। ये कोई प्रोटोकॉल जा रहा है और प्रोटोकॉल के बीच में या पुलिस की गाड़ी के साथ एक आ गया मोटरसाइकिल वाला, उसके मुंह पे, उसकी हेलमेट पे कैसे थप्पड़ मारा जा रहा है। और आपको हर जगह पे इस तरह के प्रोटोकॉल काफिले नजर आते होंगे। यहां पे इस्लामाबाद में आप 10 मिनट कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे खड़े हो जाएं, हर 2 मिनट के बाद आपको एक काफिला गुजरता हुआ नजर आएगा, जिसमें जनाब डाले भी हैं, प्राडोस भी हैं और पता नहीं कौन कौन सी उसमें गाड़ियां हैं। और ये चीज मैं मसलसल अपने व्लॉग्स के अंदर भी, दीगर जगहों पे भी अक्सर इस चीज का जिक्र करता हूं, बार बार कहता हूं कि ये जो प्रोटोकॉल की गाड़ियां हैं, इनमें पेट्रोल और डीजल नहीं जलता, इनमें आपके और मेरे बच्चों का खून जलता है। ये अवाम का टैक्स का पैसा है, उसको इस तरीके से उड़ाया जाता है। क्या ये तरीका जायज है? तो अगर इसके खिलाफ वो मुतालबा कर रहे हैं तो इसमें कौन सा भारत का हाथ या कौन सी भारत की साजिश है? तो शर्म आनी चाहिए उन सब लोगों को जो पहले इनके ऊपर इल्जामात लगा रहे थे और अब उनमें से कुछ कह रहे हैं जी मुआहिदा हो गया। तो भाई पहले तुम किस किस्म के इल्जामात लगा रहे थे? लेकिन ये पाकिस्तान की जीत है, ये आजाद कश्मीर की जीत है, ये कश्मीरियों की जीत है, ये आईने पाकिस्तान की जीत है, क्योंकि आईने पाकिस्तान ये कहता है
پاکستان کی عوام کی امنگوں کے مطابق یہ معاہدہ ہوا ہے. یہ کوئی بھارت نہیں ہے کہ جہاں پہ کشمیری کوئی بات کریں گے تو وہاں کی عوام بھی ان سے نفرت کرتی ہے, وہاں کی حکومت ان سے نفرت کرتی ہے, وہاں کی اسٹیبلشمنٹ ان سے نفرت کرتی ہے, وہ ان پہ مظالم کرتے ہیں. یہ کشمیری ہمارے بھائی ہیں, ہم ان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں. اگر یہ کوئی جائز مطالبہ کر رہے ہیں تو پوری پاکستان کی عوام کشمیریوں کے پیچھے کھڑی ہوئی تھی. آپ جا کے دیکھ لیں سوشل میڈیا پہ ہر دوسرا بندہ کہہ رہا تھا کہ ان کے مطالبات جائز ہیں. کچھ لوگ ایسے تھے جو نامناسب بات کر رہے تھے, پر وہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں تھے. نمک بھی بہت زیادہ ہوتا ہے آٹے میں. وہ چند لوگ تھے جو ایک ایجنڈا کے تحت اس قسم کی باتیں کر رہے تھے. لیکن پاکستان کی عوام نے ایک دفعہ پھر شو کیا کہ کشمیریوں کا اور پاکستانیوں کا دل ایک ساتھ دھڑکتا ہے, اور اچھے طریقے سے اب یہ مسئلہ حل ہو گیا. لیکن اس کو پہلے بھی حل کیا جا سکتا تھا. اب بھارت کے اندر یہ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ سامنے ایک ٹویٹ گودی میڈیا کا جو مختلف سیلز وغیرہ آپریٹ کرتے ہیں وہ ٹویٹس کر رہے تھے کہ جی بھارتی فوج ہائی الرٹ ہو گئی ہے, کیونکہ پاک آکوپائڈ کشمیر کے اندر جو حالات ہیں تو پاکستان کی جو فوج ہے وہ کوئی فالس فلیگ کر سکتی ہے, وہ کوئی مس ایڈونچر کر سکتی ہے, وہ چیزوں کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے لائن آف کنٹرول کے اوپر کوئی بمباری کر سکتی ہے, وہ مقبوضہ کشمیر میں کچھ کروا سکتے ہیں, وہ بھارت کے اندر کچھ کر سکتے ہیں. تو وہ یہ تاثر دے رہے تھے کہ جیسے وہاں پہ ریاست پاکستان کے خلاف کوئی بغاوت ہو گئی ہے. اور اسی طرح کا فضول پروپیگنڈا چند نامناسب اور نامعقول لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں بھی کر رہے تھے. یہ تو بھارت کا پروپیگنڈا تھا, لیکن بھارت کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کشمیری جو ہیں وہ کوئی پاکستان کے خلاف احتجاج نہیں کر رہے تھے. وہ اپنی حکومت, اپنے نظام کے اندر جس طرح عام بندے کو اگنور کیا جاتا ہے, وہ احتجاج اس کے خلاف تھا. اینی وے وہ سارے لوگ جو چاہتے تھے کہ حالات خراب ہوں ان کو بھی منہ کی کھانی پڑی ہے. اور بھارت جو اس میں پروپیگنڈا کر رہا تھا, سب سے بڑا اس میں لوزر جو ہے وہ بھارت ہے. یہ جو معاہدہ ہوا ہے تو میرے خیال میں یہ ایک بڑا اچھا معاہدہ ہوا ہے. اس کو پہلے ہو جانا چاہیے تھا, چیزیں اس نہج پہ نہیں آنی چاہیے تھیں, لیکن یہ ہو گیا ہے. تو اب امید ہم یہی کرتے ہیں کہ معاملات یہاں سے بہتری کی طرف جائیں گے. اچھا جی, فلسطینیوں کا جواب آ گیا ہے, حماس کا جواب آ گیا ہے صدر ٹرمپ صاحب کو. انہوں نے بتایا کہ جی ہم چھوڑ دیں گے اسرائیلی ہاسٹیج وغیرہ جو ہیں, اور انہوں نے صدر ٹرمپ صاحب کی کاوش جو ہے, ان کی کوشش جو ہے اس کو ویلکم بھی کیا ہے, شکریہ بھی ادا کیا ہے, دیگر ممالک کا شکریہ بھی ادا کیا ہے. لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, حماس کا جو رسپانس آیا ہے اس میں انہوں نے لکھا کیا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن جو ہی صدر ٹرمپ صاحب نے ٹویٹ کیا کہ جی وہ ہم اس کو ختم کر رہے ہیں سارے معاملے کو, اور چیزیں اب اس طرف جا رہی ہیں کہ جہاں پہ یہ سارا معاملہ سیٹل ہو جائے گا, میں نے اسرائیل کو کہہ دیا کہ آپ بمباری بند کر دیں, تو فوراً ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک ٹویٹ کیا, اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے لکھا الحمدللہ وی آر کلوزر ٹو اے سیز فائر. انہوں نے بتایا کہ جی ہم سیز فائر کے بالکل قریب ہیں, اور یہ فلسطینیوں کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے, اور پاکستان ہمیشہ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ گریٹیٹیوڈ از ڈیو ٹو پریزیڈنٹ ٹرمپ. اگین انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی تعریف کی. لوگ جو ہے ان جو ہمارے شہباز شریف صاحب تعریف کرتے ہیں اس کے لیے کچھ اور ورڈ بھی وغیرہ بھی استعمال کرتے ہیں, لیکن میری جو جسے آپ کہہ سکتے ہیں ویکیبلری اتنی امیجنیٹو نہیں ہے کہ میں کوئی اور ورڈ نکالوں اور اس کا یہاں پہ استعمال کروں. اینی وے بس انہوں نے دوبارہ صدر ٹرمپ صاحب کی تعریف کی. اب ایشو یہ ہے کہ یہ جو وہی 20 نکات ہیں جن کے حوالے سے گزشتہ روز ہی ڈار صاحب نے کہا تھا کہ جی ہم تو ان کو نہیں مانتے, ان سے لا تعلقی کا اظہار کیا تھا, آج دوبارہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ تعریف کر رہے ہیں. تو کیا یہ 20 نکات انہوں نے مان لی ہیں؟ ویسے احسار رانا صاحب جو سینئر صحافی ہیں انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹرمپ کے 20 نکات ہیں ان کو مطالعہ پاکستان میں ڈال دیا جائے. بہتر ہے کہ اب بچوں کو قائد اعظم کے 14 نکات کی جگہ ٹرمپ کے 20 نکات پڑھائے جائیں, اب وہ ہمارے قائد ہیں. اب یہ اکثر کہتے ہوتے تھے, بلکہ ایک اینکر نے ایک ٹی وی پروگرام میں ثناء اللہ مستی خیل صاحب سے پوچھا تھا کہ آپ نے ٹرمپ کو ابا بنا لیا. اب انہوں نے ابا بنایا یہ نہیں بنایا مجھے نہیں پتا, وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن جب کوئی کسی کو ابا بناتا ہے تو وہ پتہ چل جاتا ہے. پر یہ تو اس ساری بحث جو ابھی ہم کر رہے ہیں اس سے تو کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن میں ویسے ہی بات کر رہا ہوں کہ ٹرمپ کے 20 نکات آپ پڑھانے چاہیے, یہ احسار رانا صاحب کہہ رہے ہیں. اور پہلے یہ کہتے تھے کہ جی وہ ہم تو ان 20 نکات کو نہیں مانتے, آج دوبارہ اس کے اوپر گریٹیٹیوڈ شو کرنے, تو معاملہ تھوڑا سا کنفیوزڈ ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ فلسطینیوں نے مان لیا ہے, انہوں نے کہہ دیا ہے, تو اس وجہ سے اب پاکستانی بھی مان رہے ہیں. نہیں بھائی, فلسطینیوں نے نہیں مانا. جی ہاں جی, یہ میں سامنے آپ کو دکھاتا ہوں, یہ سامنے آپ اگر دیکھ سکتے ہیں, اس کو نیو یارک ٹائمز بھی رپورٹ کر رہا ہے, یہ سامنے بی بی سی بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ جو حماس نے رسپانس دیا ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جی ہم جتنے بھی ریمیننگ اسرائیلی جو بھی ہاسٹیج ہیں ان سب کو چھوڑ دیا جائے گا. جو غزہ سٹرپ ہے اس کو واپس
फलस्तीनी बॉडी को दिया जाएगा, एक पैलेस्टीनियन बॉडी के हवाले किया जाएगा। उन्होंने ट्रंप की और टोनी ब्लेयर की सदारत को नहीं माना, नहीं उन्होंने अपना असला फेंकने के हवाले से कोई बात की है। ये सामने आप देख सकते हैं, बीबीसी भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। और उसके साथ साथ फर्दर रोल इन गवर्नेंस ऑफ गाजा, कि गजा का जो आगे जाके रोल होगा, कौन उसको गवर्न करेगा, वो बिल्कुल लाताल्लुकी कर लेंगे, वो गजा से निकल जाएंगे, उस हवाले से भी हमास ने कुछ नहीं कहा। तो हमास ने वो 20 नकात नहीं माने, उसने सिर्फ ये कहा कि ठीक है आप सीज फायर करें, इसराइली फौजियों को निकालें। वो ये कह रहे हैं कि जी आप इनको निकालें, लेकिन इसराइल ने जो प्लान दिया हुआ है कि जी पहले मरहले में जब वो निकलेंगे तो फिर भी 55% गजा उनके कंट्रोल में होगा, दूसरी जगह पे जब वो आएंगे तो फिर 35% होगा। जब वो मुकम्मल इनखला कर लेंगे, जो ट्रंप का फार्मूला है या फिर इसराइल का फार्मूला है, उसमें जब वो मुकम्मल इनखला भी कर लेंगे तब भी 15% गाजा उनके कंट्रोल में होगा, कि जी वो एक बफर जोन बनाएंगे। तो हमास ने उसके ऊपर एग्री नहीं किया। उन्होंने कहा कि जी ठीक है ये चीजें हम मानते हैं, लेकिन बाकी बहुत सारी चीजें उन्होंने ग्रे एरिया में रख दी हैं जिनके ऊपर मजीद बातचीत की जरूरत है। अब देखते हैं जनाब कि ये फार्मूला आगे कामयाब होता है या नहीं होता। एक और जो इंपॉर्टेंट खबर आज आ रही है कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात, इलेक्शन कमीशन ने बराह रास्त निगरानी का इख्तियार मांग लिया। इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि जमहूरियत में जमहूरी जमातों का किरदार बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, उनके अंदर जो इलेक्शंस होते हैं उनके हवाले से हमें मजीद इख्तियारात दिए जाएं ताकि वो इलेक्शंस हम अपनी निगरानी में करवाएं। अब इससे अच्छी और कौन सी बात हो सकती है? आपको पता है इलेक्शन कमीशन ने जितना बेहतरीन 2024 का इंतखाब करवाया, 2018 का करवाया, 2013 का करवाया, और 75-76 सालों की यहाँ पे तारीख है। इलेक्शन कमीशन का जो किरदार है वो तो हमारे सामने, और ये वाला जो इलेक्शन कमीशन है इसकी कारकर्दगी के ऊपर, इसके अच्छे किरदार के ऊपर तो कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट मौजूद है, दुनिया भर के मीडिया की रिपोर्ट्स मौजूद है। अब ये कहते हैं कि हमने पार्टियों के अंदर जो इलेक्शन होने वो भी हमारी निगरानी में हो। और भाई जो मुल्क में इलेक्शन हो रहा है उसमें आपने क्या किरदार अदा किया? उसमें क्या आपने बेहतर तरीके से चीजें की? आपने क्या मामलात को आप सही तरीके से लेके चले? कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट अगर आप पढ़ लें, बरतानवी हुकूमत का रिस्पांस अगर आप पढ़ लें, जो स्टेटमेंट उन्होंने जारी की थी उसमें जो चीजें लिखी गई हैं वो इंतहाई खौफनाक हैं। किस मुंह से ये लोग जमहूरियत की बात कर रहे हैं और किस मुंह से ये कह रहे हैं कि जी इंट्रा पार्टी इलेक्शन के अंदर भी हमें ज्यादा इख्तियारात दिए जाएं? क्यों? कि क्या पीटीआई के अंदर जो इंतखाबात होने हैं उसको आपने देखना है और अकबर एस बाबर को सदर बनाना है। वो अकबर एस बाबर जो कहीं पे नजर नहीं आते, कहीं पे उनको आप नहीं देखेंगे, कोई चीज आपको सुनाई नहीं देगी उनकी। जो ही कोई मामला अदालत में जाता है या इलेक्शन कमीशन में जाता है वो रेड जोन में पहुंच जाते हैं। किसी ने उनसे पूछा अकबर एस बाबर साहब से कि आपने 2024 के इलेक्शन में कहां से इलेक्शन लड़ा? कितने वो नजरियाती लोग जिनको काजी फायज ईसा ने वो 12-14 लोगों को बुलाया था कि जनाब ये है वो है, उनमें से एक पता नहीं कौन थी कि वो रो रही हैं। वो किसी साफी ने कहा था कि जी वो नौरीन के पता नहीं कौन वो रो रही है, उसको जो है वो ये कह दिया, उसको वो कह दिया, वो पुरानी तरीना कारकुन है पीटीआई की। तो भाई इन सब को कहीं पे आपने इलेक्शन लड़ते हुए देखा? लेकिन इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि जनाब हमें मजीद इख्तियारात दिए जाएं, पार्टियों के अंदर जो इंतखाबात होते हैं उसमें भी हमारी जो है ना से हो एक तरह से। पंजाब में जनाब फीड मिल्स पर गंदम के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी गई है। ये सामने आप देख सकते हैं, खबर आ रही है, दुनिया न्यूज भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। दफा 144 नाफिज कर दी गई है। गंदम की किल्लत हो रही है तो फीड्स के लिए जो गंदम इस्तेमाल होती है उस पर पाबंदी लगा दी गई है। अब गंदम सिर्फ इंसानी इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल होगी, आप जानवरों को गंदम नहीं दे सकते। लेकिन जब किसान रो रहा था और बार बार रो रहा था कि भाई हमें अच्छा रेट दो, गंदम को खरीद लो, कोई गंदम को स्टोर कर लो, लेकिन हमने किसान को गंदम का रेट नहीं दिया। किसान जैसे पैसा है गुज़िश्ता 2-3 सालों के दौरान, और बार बार यहाँ पे जिक्र होता है बड़ी जबरदस्त गवर्नेंस है, ये है वो है। कल मरियम बीबी एक जगह पे खिताब करती हुई कह रही थी कि जी मैंने जो आवाम के लिए बसें चलाई हैं उनमें वाईफाई भी है, उनमें चार्जर भी है, मेरी जो गाड़ी है उसमें वाईफाई नहीं है, चार्जर नहीं है। मतलब अब इससे ज्यादा अब क्या इससे ज्यादा मैं अब क्या कहूं इसके ऊपर कि इससे ज्यादा कोई सतही बात हो सकती है कि जनाब आप क्या जिन गाड़ियों में आप घूमते हैं उनमें चार्जर्स नहीं है, उनमें वाईफाई नहीं है कि, और अवाम के पास वो ज्यादा मराहत हैं और अवाम को ज्यादा मराहत दी जा रही हैं। लेकिन क्या गवर्नेंस का मॉडल ऐसा होना चाहिए जिस तरीके से सारे मामला को चलाया जा रहा है? उस्मान बुज़दार के हवाले से मैंने पहले भी जिक्र किया था कि उस्मान बुज़दार का ना मैं कोई जानता हूं, ना मुझे कोई उनका ज्यादा पता है, ना कोई मैं उनको डिफेंड कर रहा हूं। लेकिन उस्मान बुज़दार के दौर में किसान हमारा खुशहाल था, उसको तकरीबन 4000 रुपए रेट मिला था गंदम का। अभी तो 2200 रुपया उसको रेट नहीं मिला। और यहाँ पे हुक्मरानों के लिए तो बहुत कुछ हो रहा है और इस तरह के मंसूबे भी बन रहे हैं और रोज एक तकरीब का इनेकाद भी होता है, ये सब कुछ तो चल रहा है। लेकिन किसान की जो हालत है, जो मेन हमारी ब्रेड बास्केट है, वो इस वक्त खतरे में है।
اور اس سیلاب کے بعد جس طرح بھارت نے وہاں سے پانی چھوڑا اور جس طریقے سے اس نے ہماری جو فوڈ سیکیورٹی ہے اس کے اوپر حملہ کیا، ہم تو مودی کا نام لے کے تنقید نہیں کرتے، ہمیں تو تکلیف ہو جاتی ہے کہ مودی کو کوئی کچھ کہہ دے، بھارت کو کوئی کچھ کہہ دے۔ پر اینی وے، اب یہ جو گندم کا سارا معاملہ چل رہا ہے یہ کسان بتاتے ہیں، میری جس سے بھی بات ہوئی ہے، کسان رہنما خالد حسین باٹ صاحب ہو جائیں، محمود بخاری صاحب ہو جائیں، دیگر لوگ ہو جائیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی گندم کاشت کرنے کا وقت آنے والا ہے اور جتنا نقصان ہوا ہے کسانوں کا، وہ گندم کی بوری نہیں خرید سکیں گے بیج کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ جو گندم ہم سے 2000 روپے کی لی گئی ہے وہ بیج کے لیے ہمیں 4000 کی 5000 کی جو ہے من بوری مل رہی ہے، تو وہ ہم کس طرح کریں گے؟ انہوں نے کہا ہے کہ جی ابھی آپ گندم کا ریٹ مقرر کر دیں اگلے سال کے لیے، اور سندھ والے بھی کر دیں۔ یہ کسانوں کے نام پہ ایک دوسرے پہ لڑائی تو کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر تنقید تو کر رہے ہیں، لیکن سندھ کی حکومت نے کیا کیا ہے کسانوں کے لیے؟ اگلے سال کے لیے ریٹ آپ مقرر کر دیں کہ جی ہم آپ کو اتنا ریٹ دیں گے، اس لیے کہ یہاں پہ کسان اس وقت مشکل میں ہے۔ اگر ابھی ہم نے اس کی مدد نہ کی تو اگلے سال بہت زیادہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ آخر میں جناب بڑی خبر ہے کہ ایک خاتون وزیر اعظم بننے والی ہیں۔ جی ہاں جی، خبر جاپان سے ہے کہ جاپان کی جو کنزرویٹو پارٹی ہے، رولنگ پارٹی ہے، انہوں نے ایک خاتون کو اپنا سربراہ چن لیا ہے، منتخب کر لیا ہے، اور بہت جلد وہ ملک کی وزیر اعظم بن جائیں گی، اور غالباً یہ پہلی خاتون وزیر اعظم ہوں گی جاپان کی۔ حالیہ دنوں میں آپ کو یاد ہے کہ پاکستان سے بھی ایک معزز شخصیت نے جاپان کا دورہ کیا تھا، اور میرے خیال میں ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ ان کی گورننس کا ماڈل دیکھ کے وہاں کے سیاستدانوں نے یہ فیصلہ کیا ہو کہ جاپان میں بھی ہمیں ایک اچھی کمپیٹنٹ ایک خاتون رہنما کو سامنے لے کے آنا چاہیے، کیونکہ جس طرح یہاں پہ میرٹ کی بات ہوتی ہے، جس طرح یہاں پہ عوامی ووٹوں کا سیلاب لے کے یہ لوگ منتخب ہوئے ہیں، جس طریقے سے یہاں پہ عوام کی خدمت کی جا رہی ہے اور جس طریقے سے یہاں پہ چیزیں ہو رہی ہیں، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ جب جاپان سے ہماری وفد واپس آیا تھا، میں نے آپ کو کہا تھا کہ اگلے کچھ سالوں کے اندر جاپان سے وفد یہاں پہ آئیں گے اور وہ پاکستان کے ماڈل کو پڑھیں گے۔ لیکن میں معذرت چاہتا ہوں، معافی چاہتا ہوں، مجھ سے غلطی یہ ہو گئی کہ وہ میں نے تو چند سالوں کی بات کی تھی، یہ تو ایک آدھے مہینے کے اندر ہی وہاں پہ تبدیلی آ گئی ہے، اور جاپانی اب آ کے پنجاب کا ماڈل پڑھ رہے ہیں، اور شاید ان کی خواہش ہے کہ پنجاب کی طرز کی ترقی وہاں پہ بھی ہو۔ اینی وے، وہ تو معاملہ چلتا رہے گا، لیکن یہ جو خاتون رہنما ہیں جاپان کے اندر، ان کو اب منتخب کر لیا گیا ہے پارٹی کے سربراہ کے طور پہ، اور یہ ایک بڑی خبر ہے۔ ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ بڑے ڈائیورس ان کا کیریئر ہے۔ ان کے والد صاحب غالباً سیاست میں نہیں تھے، ان کے والد صاحب نے ایک دن ان کو ٹکٹ نہیں دیا، یہ جابز بھی کرتی رہی ہیں، یہ نوکریاں بھی کرتی رہی ہیں، یہ میڈیا سے بھی وابستہ رہی ہیں، انہوں نے ایک ایک پیسہ اپنی زندگی میں خود کمایا ہے۔ یہ میں ویسے ہی بات کر رہا ہوں، اس کا کسی اور سے تو کوئی تعلق نہیں ہے، میں پریانکا گاندھی کی بات کر رہا ہوں، راہل گاندھی کے اوپر تنقید کر رہا ہوں، بلاول کا تو میں نے ذکر ہی نہیں کیا اور کسی کا تو میں نے ذکر ہی نہیں کیا، تو آپ کامنٹس میں خام خواہ الٹی سیدھی بات نہ کیا کریں۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پریانکا گاندھی کی طرح اور راہل گاندھی کی طرح ان کو یوں سیٹیں ہاتھ میں نہیں پکڑا دی گئیں، ان کو یہ نہیں کہہ دیا گیا کہ بھائی آپ جماعتیں سنبھال لیں، یہ خود نیچے سے گراس روٹ سے اٹھ کے آئی ہیں، اور اسی لیے پوری دنیا آج سیلیبریٹ کر رہی ہے جب حقیقی معنوں میں وومن امپاورمنٹ ہوتی ہے، جب خواتین جو ہمارے معاشرے کا ایک بڑا حصہ ہیں ان کا فعال کردار ہونا چاہیے۔ لیکن میرا کوسچن ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ پاکستان کے اندر تو ہم نے پہلے بھی خاتون وزیر اعظم کو چنا تھا، پاکستان کے اندر دیگر جگہوں پہ بھی آپ کو خواتین نظر آتی ہیں، لیکن وہ ایک مراعات یافتہ طبقے کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، وہ خواتین کو ریپرزینٹ نہیں کرتی ان خواتین کو جو کھیتوں میں کام کرتی ہیں، جو گھروں میں کام کرتی ہیں، جو سکولوں میں کام کرتی ہیں، جو آفیسز میں جابز کرتی ہیں، اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ وہ ان کے مسائل کو سمجھ سکتے ہیں۔ وہ ایک مراعات یافتہ طبقہ ہے، وہاں سے وہ اٹھ کے آتے ہیں، کوئی بلا مقابلہ منتخب ہو جاتا ہے، کسی کے انتخاب کے اوپر فارم 45-47 کی بحث ہوتی ہے، تو یہ ایک بڑا ڈیفرنس ہے۔ تو ویسے پاکستانی معاشرے کے اندر بھی جو ہماری خواتین ہیں، جب تک وہ فعال کردار ادا نہیں کریں گی، جب تک ہم خواتین کو ہر اس شعبے کے اندر جہاں پہ وہ اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں، ان کو ہم ایک طرح سے ایسا انیبلنگ انوائرمنٹ نہیں دیں گے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں، تب تک کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم 50% خواتین کو گھروں میں بند کر دیں اور کہیں کہ جی ملک میں ترقی ہو جائے گی۔ ان کے بھی اتنے ہی رائٹس ہیں جتنے مردوں کے رائٹس ہیں، اور خواتین کے جو مسائل ہیں وہ خواتین نے حل کرنے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب 4 مرد بیٹھ کے فیصلے کر لیں کہ جی خواتین کا یہ مسئلہ اور اس کا وہ مسئلہ ہے۔ جمہوریت کے اندر معاشرے کے تمام طبقات کی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے اور تمام طبقات کو ایکولی ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ تو اچھی خبر ہے جناب، جاپان سے خاتون وزیر اعظم وہاں پہ بن رہی ہیں، تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں۔ ان کی شخصیت کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں جو عالمی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، آنے والے دنوں میں وہ تفصیلات بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔